नाजरीन, न्यू ड्रामा सीरियल सारा आपी की स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है, जिसमें एक बहन जो अपने तीनों भाइयों को माँ और बाप दोनों बन के पालती है और तीनों भाई भी अपनी आपी को बहुत ज़्यादा इज्जत अहमियत देते हैं, मोहब्बत करते हैं। लेकिन जब आगे चल के सारा आपी अपने तीनों भाइयों की ज़िंदगी के तमाम फैसले अपनी मर्जी से करना चाहती है, तो वहाँ पर रिश्तों में दरारें पैदा होती हैं। आने वाली एपिसोड में हम देखेंगे। अब जैसा कि सारा आपी को बुरहान के पोशीदा निकाह का तो पता चल ही गया है, लेकिन सारा आपी उस निकाह को एक्सेप्ट करने की बजाय बुरहान से साफ कह देती हैं कि हानिया से कहो अपने घर वापस चली जाए। सारा आपी का दिल इस बात पर तो दुखा ही था कि मेरे भाई ने और उस भाई ने जिस पर सारा आपी को सबसे ज़्यादा एतबार था और हर जगह उठते बैठते अपने सब भाइयों के साथ साथ सबसे ज़्यादा बुरहान की तारीफ़ करती थीं कि बुरहान पर तो मैं आंखें बंद करके एतबार करती। लेकिन अब चूंकि सारा आपी का वो एतबार खाक में मिल चुका है, इस बात पर तो उन्हें दुख है ही कि बुरहान ने मेरी मर्ज़ी के बगैर, मुझे पूछे बगैर छुप के हानिया से निकाह किया। लेकिन उससे भी ज़्यादा गुस्सा सारा आपी को तब आता है जब उस घर को देखती हैं, उस लाइफ़स्टाइल को देखती हैं जो बुरहान ने हानिया को दे रखा है। इतना बड़ा बंगला, इतनी बड़ी गाड़ी और फिर घर में नौकर-चाकर। सारा आपी को याद आता है कि बुरहान किस तरह मुझसे डिफरेंट चेक्स पर साइन करवाता था और मैंने कभी भी नहीं पूछा था कि बुरहान ये चेक किस लिए हैं। सारा आपी तो यही समझती रहीं कि ये सारे चेक भी बिज़नेस के हवाले से होंगे। लेकिन अब सारा आपी का दिल छलनी हो जाता है ये सोच-सोच के कि बुरहान मेरा भाई मेरी आँखों में धूल झोंकता रहा और मुझे पता भी नहीं चल सका। बुरहान को अंदाज़ा तो था कि जिस दिन मेरे निकाह का घर में पता चलेगा ये क़यामत आएगी, लेकिन ये अंदाज़ा शायद नहीं था कि वो इस क़यामत को किस तरह से फ़ेस करेगा। अब चूँकि सारा आपी तो अपना हुक्म सादर कर देती हैं कि हानिया से कहो अपने घर वापस चली जाए और तुम इस रिश्ते को ख़त्म करके उसे कागज़ात भेज दो। लेकिन बुरहान भी क्या करे कि उसने हानिया से जब निकाह किया था उसके साथ इतने वादे किए थे कि हानिया ने अपने पेरेंट्स की मर्ज़ी के खिलाफ जाके सिर्फ बुरहान के वादों और उसकी मोहब्बत पर यकीन किया था। बहरहाल अब मौके की नज़ाकत को देखते हुए बुरहान हानिया से रिक्वेस्ट करता है कि मैं कुछ अरसे में सारा आपी को इस सब के लिए मना लूँगा, लेकिन फ़िलहाल अगर तुम अपने घर वापस चली जाओ तो मामला कुछ बेहतर हो सकता है। उधर बुरहान सारा आपी की नाराज़गी भी बर्दाश्त नहीं कर पा रहा, उससे माफ़ी मांगने की कोशिश करता है, लेकिन सारा आपी बुरहान से कहती हैं कि तुम वो बुरहान हो ही नहीं जिस पर मैं आंखें बंद करके भरोसा करती थी। तुमने मेरा एतबार तोड़ा है, कारोबार में फ्रॉड किया है। आखिर किस किस बात की माफ़ी मांगोगे? कारोबार में किए फ्रॉड की या छुपके किए निकाह की? बेहतर यही है कि तुम मेरी नज़रों से दूर चले जाओ, मैं तुम्हें दोबारा देखना नहीं चाहती। तो बुरहान आंखों में आंसू लिए अपनी आपी से कहता है कि सारा आपी, मैं आपको छोड़ के कहाँ जाऊँगा? आप तो अच्छे से जानती हैं कि आपके सिवा हमारा है ही कौन? जबकि सारा आपी कहती हैं कि मैं तुम्हें देखती हूँ तो खुद का सामना नहीं कर पाती। जुर्म हालांकि तुमने किया है, लेकिन यूँ लगता है कि कटहरे में मैं खड़ी हूँ। ज़ाहिर है कि सारा आपी को ये भी याद आ रहा होगा कि अब मैं नरमीन के घरवालों को क्या जवाब दूँगी, जहाँ बुरहान का रिश्ता पक्का किया है। सिर्फ रिश्ता ही पक्का नहीं किया बल्कि शादी की डेट भी फाइनल हो चुकी है और वो लोग शादी की तैयारियां ज़ोरों शोर से कर रहे होंगे। तो सारा आपी अपनी ज़ुबान से कैसे फिर सकती हैं, जबकि सारा आपी के बारे में मशहूर है कि जब एक बात कह देती हैं, एक वादा कर देती हैं, तो फिर उसे पूरा करके ही रहती हैं। दूसरी तरफ हानिया भी अजीब कशमकश का शिकार होती है। बुरहान से कहती है कि बुरहान, तुमने मुझे बहुत मुश्किल में डाल दिया। अगर यही सब होना था तो काश तुम मुझसे निकाह का फ़ैसला करते ही ना। लेकिन अब जिस तरह तुम्हारे लिए अपनी आपी को मनाना मुश्किल है, मेरे लिए अपने बाबा को मनाना इससे भी ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि तुम्हारी आपी अगर शेर हैं तो मेरे बाबा सवा शेर हैं। लेकिन फिर भी बुरहान के बारहा फोर्स करने पे हानिया को बिलाखिर अपने पेरेंट्स के घर जाना ही पड़ता है, जबकि हानिया को गेट पर देखकर उसके माँ बाप शदीद गुस्से का शिकार हो जाते हैं। उसके बाबा तो गेट पर ही कह देते हैं कि इसे कहो एक कदम भी घर के अंदर ना रखे, यहाँ से चली जाए। ये हमारे लिए उसी दिन मर गई थी जब इस घर की दहलीज पार की थी। हानिया मिन्नत समाजत करती है कि बाबा एक बार तो मेरी बात सुन लें, लेकिन उसके बाबा उसकी कोई बात सुनने को तैयार नहीं। और हानिया जब घर के अंदर अपने बाप के पीछे जाती है तो उसके बाप को इतना गुस्सा आता है जो उसके लिए जानलेवा साबित होता है। उनको सीरियस हार्ट प्रॉब्लम होती है और वहीं ज़मीन पर ढेर हो जाते हैं। जबकि ये सब देख के हानिया की माँ उसे कहती है कि खुदा के लिए हानिया,
ابھی اور اسی وقت یہاں سے چلی جاؤ، اس سے پہلے کہ تمہارے بابا کو کچھ ہو جائے۔ یوں ہانیہ کو الٹے قدموں واپس مڑنا پڑتا ہے۔ ادھر برہان کا برا حال ہے رو رو کے پریشانی سے، جبکہ عدنان اپنے بھائی کو ہی مورد الزام ٹھہراتا ہے کہ تمہیں یہ سب کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا کہ اس کے کیا سرکمسٹانسز ہو سکتے ہیں۔ بہرحال برہان عدنان سے ہی کہتا ہے کہ اب تو جو ہونا تھا سو ہو چکا، اب یہ بتاؤ کہ اگر تم میری جگہ پہ ہوتے تو پھر تم کیا کرتے؟ تو عدنان غصے سے کہتا ہے میں تمہاری جگہ ہوتا تو تمہاری طرح اتنا بزدل نہ ہوتا، نہ ہی اپنی مجبوریوں کے پیچھے خود کو چھپاتا۔ اب ادھر سارا آپی بہت سوچ بچار کے بعد فائنلی برہان کو اپنا آخری فیصلہ سنا دیتی ہیں کہ برہان تمہارے پاس بس دو ہی راستے ہیں، یا مجھے چنو یا ہانیہ کو۔ تو لگتا یہی ہے ناظرین کہ برہان بھی ہانیہ کی طرح محبت کو ہی چنے گا۔ آخر ہانیہ نے بھی تو برہان کی خاطر ہی اپنے پیرنٹس کو چھوڑا تھا نا، تو اس بار برہان کی باری ہے محبت کے لیے قربانی دینے کی۔ وہ بھی اپنی سارا آپی کو چھوڑنے کا فیصلہ کر لے گا، اور یہ بات سارا آپی کے لیے مزید تکلیف دہ ہوگی، کیونکہ وہ تو اسی خوش فہمی کا شکار تھی کہ میرا بھائی کبھی بھی مجھے نہیں چھوڑ سکتا۔ لیکن اس سے پہلے کہ برہان سارا آپی کو اپنا فیصلہ سنائے، سارا آپی اپنی نئی چال چلے گی۔ برہان سے کہے گی کہ ٹھیک ہے، میں تمہاری خاطر ہانیہ کو اس گھر کی بہو بنانے کو تیار ہوں، لیکن میں اسے عزت سے یہاں رخصت کر کے لانا چاہتی ہوں تاکہ میرے سوشل سرکل میں میرا مذاق نہ بنے اور میرا بھرم باقی رہے۔ اب وہ برہان سے ہی کہے گی کہ ہانیہ کے پیرنٹس سے کہو کہ مجھ سے ملیں، لیکن میرا نہیں خیال ناظرین کہ ہانیہ کے پیرنٹس ابھی بھی اس رشتے کے لیے راضی ہوں گے۔ خیر یہ تو بات کی بات ہے۔ بہرحال سارا آپی کی اگر بات کریں تو وہ ہانیہ کو اس گھر میں لے تو آئے گی، لیکن اس کے بعد ہانیہ کی زندگی اتنی تلخ ہو جائے گی کہ ہانیہ کی محبت تو کہیں بہت دور رہ جائے گی۔ اس کے لیے اس زندگی کو برداشت کرنا، اس امتحان سے گزرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ جبکہ دوسری طرف بات کریں گے نرمین کی، جس کے ساتھ سارا آپی نے برہان کا رشتہ طے کیا تھا۔ تو نرمین کو تو پہلی نظر میں ہی عدنان سے محبت ہو گئی تھی، اور جو غلط فہمی نرمین کو ہوئی تھی وہ بھی بڑی ٹریجک ہے کہ آج کے زمانے میں بھی ایسا ہوتا ہے۔ جب نرمین کو اس کے چچا چچی نے لڑکے کی پکچرز دی ہیں تو بھائی کھول کے دیکھ لو، وہ کبھی انویلپ کو ادھر رکھتی ہے کبھی ادھر رکھتی ہے، اور جب رشتے والے ہو کے چلے جاتے ہیں تو تب جا کے انویلپ کھولتی ہے اور اندر سے عدنان کی بجائے برہان کی پکچرز نکلتی ہیں، اور پھر نرمین تڑپ تڑپ کے دکھاتی ہے کیونکہ اسے تو عدنان کو دیکھتے ساتھ ہی محبت ہو گئی تھی، اور اسے یہی لگ رہا تھا کہ شاید اسی کا رشتہ آیا ہے۔ لیکن یہاں پر مزید فنی بات یہ ہے کہ ابھی بھی نرمین اپنے چچا چچی سے جا کے رشتے کے لیے انکار نہیں کرتی، حالانکہ نرمین کے چچا چچی اتنے اچھے دکھائے ہیں جو نرمین کے لیے سب کچھ کرنے کو تیار ہیں۔ لیکن نرمین اپنی دوست سے کہتی ہے کہ میں اس رشتے سے انکار نہیں کروں گی، ہاں البتہ میں نے اللہ میاں سے دعا کی ہے اور میں اب معجزے کا انتظار کروں گی، اور مجھے پورا یقین ہے کہ معجزہ ضرور ہوگا۔ تو خیر اب ہوگا یہی کہ سارا آپی اس رشتے سے انکار تو نہیں کریں گی، ہاں البتہ عدنان سے کہیں گی کہ میری عزت بچانے کے لیے تمہیں نرمین سے نکاح کرنا پڑے گا، اور نکاح اسی دن ہوگا جو دن ہم نے فائنل کیا تھا۔ اب یہاں پر دوسرا مسئلہ یہ ہے کہ بے شک نرمین کو تو عدنان سے محبت ہو گئی ہے اور اس کی دعائیں بھی رنگ لے آئیں گی اور عدنان اسے مل جائے گا، لیکن افسوس کہ عدنان کو نرمین بالکل پسند نہیں، بلکہ اس نے تو جس دن رشتہ طے ہوا تھا اسی دن سارا آپی سے کہا تھا کہ آپی میرے لیے اس طرح کی گھریلو لڑکی پسند نہ کیجیے گا، بلکہ مجھے کسی پروفیشنل لڑکی سے شادی کرنی ہے، کیونکہ نرمین جیسی لڑکیاں عدنان کی آئیڈیل نہیں ہیں۔ تو اب نرمین اور عدنان کی زندگی میں بھی آگے جا کے کافی تلخیاں آئیں گی۔ اور دوسری طرف بات کریں گے سارا آپی کے سب سے چھوٹے بھائی عثمان کی، جو ہمنا کو پسند کرتا ہے، اور ڈرامہ دیکھ کر تو مجھے یوں ہی لگ رہا ہے کہ اگرچہ بظاہر تو سارا آپی کی فیملی شہر کی بہت امیر کبیر فیملی ہے، لیکن ہمنا کی فیملی ان سے بھی کہیں زیادہ امیر ہے۔ تو لگتا یہی ہے کہ سارا آپی عثمان کے لیے تو ہمنا کا رشتہ قبول کر ہی لیں گی اور اس کی پسند کی دلہن لے آئیں گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس کس بھابھی کے حصے میں کون کون سے امتحان آتے ہیں اور وہ کس طرح ان امتحانوں کو پاس کرتی ہیں۔ تو ناظرین آپ کو سارا آپی ڈرامے کی سٹوری کیسی لگ رہی ہے؟ انٹرسٹنگ یا بورنگ؟ کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ ویسے مجھے اس ڈرامے کی سٹوری ایک اور ڈرامے سے ملتی جلتی ضرور لگ رہی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ یہاں ایک آپی اور 3 بھائی ہیں، وہاں ایک ماں اور 3 بیٹے تھے۔ خیر ہمارا ریویو پسند آیا ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔